اس بات دا اعلان فرما دیو اللہ فرماندے نے الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم رب ذوالجلال نے اپنے قرآن دے اندر اس بات دا اعلان فرما دیتا نا اللہ فرماندے نے ایمان والے او لوگ نے فرمایا الذین یؤمنون بالغیب فرمایا جڑے لوگ غیب تے ایمان رکھن والے نے کی مطلب ہے اجے اللہ نو ویکھیا نہیں پر اللہ تے ایمان ہے اے جہنم نو ویکھیا نہیں جہنم تے ایمان ہے جنت نو ویکھیا نہیں اجے قرآن دے ذریعے پتہ ہی لگا تے بندے دا ایمان تے مکمل ہے نا اللہ اللہ او سنیا اساں علیہ السلام نو ویکھیا نہیں پر خبر دے ذریعے اس قرآن تے صحابہ دے ذریعے سانو علم ہویا اللہ فرماندے نے الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ فرمایا ایمان والے او لوگ نے نا فرمایا جڑے غیب تے ایمان رکھن والے فرمایا وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ فرمایا او لوگ نماز نو پڑھن والے نماز نو اختیار کرن والے فرمایا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ اللہ فرماندے نے جیڑا میں انہوں رزق عطا فرما دیتا ہے نا اس رزق دے وچوں پھر میرے رسے اندر خرچ بھی کر دینے فرمایا والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون اللہ فرمان دینے اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون فرمایا اے لوگ ہدایت یافتہ نے اور اے لوگ اپنے رب دے ہاں انعام پان والے نے اور اے لوگ کامیاب نے اللہ اللہ میرے تے تواڈے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے نے جڑا بندہ اللہ دے رستے اندر سخاوت کرن والا اپنا مال اپنے رب دے رستے اندر دین والا آقا فرماندے نے اون دے واسطے تے رب دے فرشتے بھی دعا کر دینے او سونیا میں کسے واسطے دعا کراں او دے اندر تے شک ہو سکدا ہے پر میں صدقے جاواں جن دے واسطے رب دے نوری فرشتے جڑے نے آئے مغفرت دی دعا کر دین جن دے واسطے رب دے فرشتے آئے برکت دی دعا فرما دین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمان دینے ہر روز میرے آقا فرمان دینے دو فرشتے جڑے نے آسمان تو زمین دی طرف اتر دینے تے دوویں فرشتے سخی واسطے دعا فرمان دینے جڑا بندہ اللہ دے رستے اندر اپنا مال جمع کراندا ہے جڑا بندہ اللہ دے رستے اندر اپنا مال خرچ کردا ہے اوے کی مراد ہے اگر کسے نو ضرورت پہ گئی ہے کتے اپنا مال خرچ کردا ہے یتیماں تے خرچ کردا ہے کتے اپنا مال خرچ کردا ہے بیوہ تے خرچ کر جاندا ہے کتے اپنا مال خرچ کردا ہے اے جناب
गुराबात मस्कीना दे उते अल्लाह अल्लाह फरमाया ऐसा बंदा जेड़ा बंदा अपना माल इस तरह खर्च करने वाला अल्लाह अल्लाह क्योंकि रब ने माल जो अता फरमा दिता है। मेरे आका सलाम फरमाते ने ए फरिश्ते उनके वास्ते दुआ फरमा देंदे ने आंदे ने सोने रब्बा इनू तू इनू माल अता फरमा दिता अल्लाह ने तेरे रस्सी अंदर अल्लाह माल जमा फरमा दिता है अल्लाह इन्हें लोगां नू भी राजी कर लिया अल्लाह इन्हें तेनू भी राजी कर लिया। ते फरिश्ते आंदे ने सोने रब्बा एदे माल दे अंदर अज़ाफा फरमा दे अल्लाह एदे माल अंदर होर बरकतां अता फरमा दे। ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने कि जिस बंदे को माल भी है वे मगर वो माल अल्लाह दे रस्ते अंदर खर्च नहीं करदा ओंदे वास्ते फरिश्ते बददुआ कर जांदे ने आंदे ने रब्बा तू इनू माल ते अता फरमाया मगर इन्हें तेरे रस्ते अंदर खर्च नहीं कीता अल्लाह एदे माल दे अंदर कमी वाके कर दे अल्लाह अल्लाह ओए पता ए लगदा पिया जेड़ा बंदा अल्लाह दे रस्ते अंदर अपना माल खर्च कर जांदा है उनदे वास्ते ते रब दे फरिश्ते भी दुआ कर जान अल्लाह अल्लाह मेरे ते तुहाडे महबूब पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ने जेड़ा बंदा आका फरमाते ने अगर किसी को एक खजूरी है फरमाया अल्लाह दे रस्ते अंदर देन वास्ते अल्लाह अल्लाह और सोने अगर बंदे को ताकत नहीं तेरा आका फरमाते ने अगर बंदा एक खजूरी अल्लाह दे रस्ते अंदर दे देंदा ते आका सलाम फरमाते ने सही हदीस दे अल्फाज ने ओ सोनिया अगर तू किसे नू लखा देना ओ तेरी कदर नहीं करदा अगर तू किसे दे एहसान करना आज दुनियादार जेड़ा ओ तेरी इज्जत नहीं करदा पर मैं सदकी जावा रब ते वेख लो अपने बंदे नाल किन्ना प्यार कर जान वाले रब अपने बंदे नाल किन्ना मेहरबान होने वाले ने अल्लाह अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ने ए बंदा एक रस्से अल्लाह दे रस्से अंदर एक खजूर दे देंदा ते आका फरमाते ने रब्बे जुल जलाल इस एक खजूर नो इंज अपने दाएं हाथ अंदर ले लेंदे ने अल्लाह अल्लाह ते आका फरमाते ने एक खजूर इस तरह वधदी है आका सलाम फरमाते ने आका फरमाते ने जिवें कोई बंदा अपने घर दे अंदर कोई जानवर पालदा अल्लाह अल्लाह फरमाया जिवें कोई घोड़े दा बच्चा पलदा जांदा हत्ता के जवान हो जांदा मेरे आका ने मिसाल बयान फरमा दी थी मेरे आका फरमाते ने जेड़ा बंदा अल्लाह दे रस्ते दे अंदर एक खजूरी सदका दे देंदा अल्लाह नु राजी करने वास्ते अल्लाह जुल जलाल ओनू अपने हां महफूज फरमा लेंदे ने ते मेरे आका फरमाते ने हत्ता कि उनके अंदर इतना अजर वधदा जांदा इंज हो जांदा कि जिवें एक पहाड़ दी तरह हो जांदी है अल्लाह अल्लाह ए है अल्लाह दे हां ओदा दिता होया ओदे अंदर कमी वाके हो सकती ओदे अंदर कमी वाके नहीं हो सकती अल्लाह अल्लाह मैनू याद आया मेरे ते तुहाडे महबूब पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने जेड़ा बंदा चाहंदा मैं अल्लाह दी अल्लाह अकबर अल्लाह दे गुस्से तो बच जावां अल्लाह अल्लाह आवेंदे होना बाल
بعض کال بندے دے انسان دے اتے اننے کو نقصان ہوندے نے ان دی وجہ یہ ہوندی ہے بعض کا تو ان دی ازمائش دے رب دی ناراضگی ہویا کر دی ہے میرے آقا علیہ السلام فرماندے نے جیڑا بندہ چاہندا ہے میں اپنے رب دے غصے کو بچ جاواں جیڑا بندہ چاہندا ہے میں اپنے رب دے عذاباں کو بچ جاواں تے حدیث دے الفاظ نے میرے آقا علیہ السلام فرماندے نے صدقۃ السیرہ تطفئ غضب الربی میرے آقا فرماندے نے انہوں چاہیے کہ وہ صدقہ کرے اللہ اپنا مال اللہ دے رسی اندر خرچ کر جائے تے دوسری حدیث دے الفاظ نے میرے آقا فرماندے نے جیڑا بندہ چاہندا ہے کہ وہ جہنم دی آگ تو بچ جائے جہنم دی آگ کو بچ جائے تے آقا فرماندے نے اس بندے نو چاہیے اگر وہ دے کول مال نہیں بھی تے فرمایا اس جہنم دی اگ کولو بچن واسطے ایک کھجوری اللہ دے راہ اندر دے دے اللہ اکبر فرمائے ایک کھجوری اگر اللہ دے راہ اندر دیندا ہے تے میرے آقا علیہ السلام فرماندے نے فرمایا او ایک کھجور جیڑی ہے اوہی جہنم واسطے ٹال دا کام کرے گی اللہ آ ویکھ دے صحیح نا اور رب کنا مہربان ہے اپنے بندے تے رب کنیاں رحمتاں فرما رہا ہے اور رب تے چاہندے نے میرا بندہ کسے طرح بخشی جاوے رب تے چاہندے نے کسے طرح میرا بندہ اللہ اکبر جنت اندر چلا جائے میرے تے تواڈے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیتا آقا فرماندے نے جیڑا بندہ سخی ہے نا او سونیا بندے کو اگر مال ہے تے سخی ہونا چاہیے او دل دا سخی ہووے اللہ اگر بندہ سخی ہے نا ان دا مقامی رب نے بڑا بیان فرما دیتا ہے اللہ حدیث دے الفاظ نے میرے آقا علیہ السلام فرماندے نے السخی قریب من اللہ اللہ دے نبی فرماندے نے السخی قریب من اللہ فرمایا سخی بندہ اللہ دے قریب ہے نا سبحان اللہ میرے آقا فرماندے نے قریب من الجنہ فرمایا سخی بندہ جنت دے بھی قریب ہے اللہ میرے آقا فرماندے نے السخی قریب من الناس فرمایا سخی بندہ لوگاں دے بھی قریب ہے فرمایا السخی قریب من الجنہ اللہ دے نبی فرماتے ہیں السخی قریب من السخی بعید من النار فرمایا سخی بندہ جہنم تو دور ہے سخی بندہ جہنم تو دور ہے سخی بندہ اللہ دے قریب ہے اور سخی بندہ اور لوگاں دے بھی قریب ہے سخی بندہ رب دی جنت دے بھی قریب ہے تے سخی بندہ رب دی اللہ اکبر جہنم تو دور ہے او کڈا پیارا قسمت والا او انسان ہے اللہ تے آقا فرماندے نے جڑا بندہ بخیل ہے اللہ کے مالوں دے کول ہے وے مگر اللہ دے رستے اندر خرچ نہیں کردا تے آقا فرماندے نے البخیل بعید من اللہ فرمایا بخیل بندہ اللہ تو بھی دور ہے البخیل بعید من الناس فرمایا بخیل بندہ لوگوں تو بھی دور ہے البخیل بعید من الجنہ فرمایا بخیل بندہ جنت تو بھی دور ہے البخیل قریب من النار آقا فرماندے نے بخیل بندہ جیڑا
एडा बदकिस्मत है ना। आका फरमाते ने जहन्नम दे करीब है। और सोने दुआ करे अगर अल्लाह सानू सखी दिल बनान दी तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह अल्लाह मैं सदके जावा रब्बे जुल जलाल ने अपने कुरान दे अंदर ना इस सखी दा मुकाम बयान फरमा दिता है। अल्लाह जुल जलाल दी कसम है ए ते बंदा सोचदा अगर मेरे कोल माल आ गया है, अगर मैं इनू अल्लाह दे रस्ते अंदर खर्च करांगा हो सकता मेरे माल अंदर कमी वाकई हो जाए। ये तो जनाब आम लोगों का ज़हन है। अगर बंदा गौर करे ना इस जनाब दुनियादारी दे दौर अंदर, मेरी गल समझे आ जाए, दुनियादारी दे दौर दे अंदर जनाब लखा लग जान करोड़ा लग जान बंदा अंदर चलो कोई नहीं मेहनत करांगे दोबारा कमा लांगे। ते जे माना कोई दीन दा मामला आ जाए ते असी सोचने इन्ने को दे लिए किते घट ही ना जान। हदीस दे अल्फाज ने मेरे आका फरमांदे ने जो बंदा अल्लाह दे रस्ते अंदर देन लगदा है ते शैतान दे ते इन्ना को हमला करदा है कि उनका दिल ही नहीं करता कि मैं अल्लाह दे रस्ते अंदर अल्लाह अकबर अपना माल खर्च कर दिया। मैं हदीस पढ़ रहा सा, मेरे आका ने फरमाया जो बंदा कोशिश करके जो फिर अल्लाह दे रस्ते अंदर माल दे देंदा है, मेरे आका ने मिसाल बयान फरमा दी। आका ने फरमाया वो बंदा इंज करदा है कि जिवें 70 जबड़े शैतान दे पाड़ के ते माल दे देंदा है, यानी कि इन्नी कुछ जबरदस्ती नाल, क्योंकि बंदा दिल नहीं चाह रहा हुंदा मगर ओदा ये हाल हो जाता है शैतान दा कि जिवें 70 जबड़े पाड़ गए ने। अल्लाह अल्लाह और शैतान ते नहीं चाहता कि बंदा अल्लाह दे रस्ते अंदर माल दे दे। पर सोनिया आ वेख सखी दा मुकाम रब ने किन्ना बयान कर दिता है। मेरे ते तुहाडे महबूब पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने जेड़ा बंदा अल्लाह दे रस्ते दे अंदर अपना माल जमा फरमा देंदा है, अल्लाह फरमांदे ने वमई युकरिजुल्लाह, सूरह मुजम्मिल दे अल्फाज ने अल्लाह फरमांदे ने वमई युकरिजुल्लाह कर्ज़न हसना, अल्लाह फरमांदे ने कौन है जेड़ा मैनू कर्जे हसना जमा करवा दे। ओ सोने वेखते न सही ना अल्लाह दे हाँ कर्ज जमा करवाएगा, नेकियां जमा कराएगा, माल अल्लाह दे राह देगा, अल्लाह उनका बेहतर बदला अता फरमा देंगे। आना कुरान दा एक मुकाम है, अल्लाह फरमांदे ने जेड़ा बंदा मेरे रस्ते अंदर माल खर्च करने वाला उनका ते मुकाम रब ने बड़ा ही बयान फरमा दिता है। अल्लाह फरमांदे ने मसलुल लज़ीना युनफिकूना अमवालहुम फी सबीलिल्लाहि कमसलि हब्बतिन अंबतत सबअ सनाबिला फी कुल्लि सुंबुलतिन मियातु हब्बा वल्लाहु युज़ाइफु लिमन यशा। रब्बे जुल जलाल फरमा रहे ने ओ बंदा जेड़ा मेरे रस्ते अंदर माल खर्च करदा है उनदी मिसाल रब ने बयान फरमा दी थी। अल्लाह आंदे ने इंज समझो कि जिवें एक बंदा एक दाना गंदम दा जेड़ा इंज जमीन च सुट देंदा है, हत्ता कि अल्लाह फरमांदे ने मेरा करना ऐसा हुंदा है उनदे तो एक बाली निकलदी, एक पौधा निकलदा है, एक हरी तेल निकलती है, हत्ता कि उस दाने तो एक पौधा बनता है। उस पौधे दे नाल अल्लाह फरमांदे ने 100 ते 100 या 100 तो ज्यादा अल्लाह फरमांदे ने जिस तरह दे नाल दाने लग जांदे ने अल्लाह आंदे ने मैं मजीद चाहवां ते वधा सकना। अल्लाह अल्लाह ने मिसाल बयान फरमा दी थी है ना, फरमाया जेड़ा बंदा मेरे रस्ते अंदर खर्च करदा एक दी बजाय अल्लाह आंदे ने मैं 100 तो भी ज्यादा चाहवां ते अता कर सकना वा।
ओ सोने तेरे सामने ही है। आ वेख लै जिमीदार जेड़ा है ये अल्लाह दी सुपुर्द हल वाह के ये जनाब गंदम सुट देंदा है ते वेख लै एक दाना उगदा है ते ओ सिट्टा जेड़ा लगदा है ओ तेरे सामने ही आ। और रब वेख लै एक तो कई सौ अता फरमा देंदा है। रब एक तो कई सौ अता कर देंदा है। अतान वाला कौन है? ए रब दी जात है। अल्लाह अल्लाह मेरे रब फरमा रहे ने, अल्लाह फरमांदे ने अल्लज़ीना युल्फिकूना अमवालहुम फी सबीलिल्लाहि सुम्मा ला युतबिऊना मा अनफकू मन्नन वला ज़ल्लहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लाह फरमांदे ने अगर तुसी माल खर्च करते हो ते ऐसा ना होए कि तुसी माल खर्च करके एहसान नहीं जतलाना, ओनू तकलीफ नहीं देनी। वेंदे हो ना एक बंदा किसी नू माल दे देंदा भाई अल्लाह वास्ते ही दे दे ते जे किते मुलाकात हो जाएगी तो बेचारा शर्मिंदा नजर आएगा। वो आखेगा यार ये देखो मैं माल लिया अल्लाह वास्ते ही लिया ते वो भी जनाब घूरियां पा पा के देखेगा मैं ते बड़ा एहसान कीता। ना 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 अल्लाह फरमांदे ने एहसान नहीं जतलाना, उनदे नाल तकलीफ नाल पेश नहीं आना। अल्लाह फरमांदे ने ऐसा ना होए तुहाडा अजर ही जाया हो जाए। ते अल्लाह फरमांदे ने जेड़ा एहसान नहीं जतलांदा ओदे नाल जनाब तकलीफ ओनू नहीं पहुंचांदा। अल्लाह फरमांदे ने लाहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम, ओंदा अजर मैं रब दे कोल है, ओंदा अजर मैं रब दे कोल है। अल्लाह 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 फरमांदे ने वला खौफुन वला हुम यहज़नून। ओनू ना कोई आखिरत नू खौफ होएगा ते ना कोई गमी होएगा। अल्लाह अल्लाह मैं ये दस रहा रब्बे जुल जलाल ने इस मुकाम नू कई मुकाम ते बयान फरमाया। अल्लाह ने ऐसा ना होए कि तुसी अपना माल खर्च करो उस इंसान दी तरह कि जेड़ा माल खर्च भी कर ले फिर जितला भी दे एहसान भी जितलाए और जनाब तकलीफ भी पहुंचा दे। ते अल्लाह फरमांदे ने ऐसा बंदा अल्लाह फरमांदे ने ऐसा बंदा दिखलावे दे रियाकारी दे नाल माल पेश करने वाला। अल्लाह फरमांदे ने ऐसा बंदा ओ दुनिया आखिरत ते भी यकीन नहीं रखदा ते अपने रब ते भी ईमान नहीं रखदा। अल्लाह अल्लाह ओए पता ए लगा रब नू ओही बंदा पसंद है जेड़ा बंदा माल खर्च करदा है इस लिहाज नाल कि अल्लाह राजी हो जाए और चाहे थोड़ा क्यों ना होए अल्लाह अपने दरबार अंदर कबूल फरमा लेंदे ने। अल्लाह अल्लाह मैं दसना चाहना जो बंदा अल्लाह दे रस्ते अंदर अपना माल खर्च कर देना अल्लाह अल्लाह ते रब ने ओंदे वास्ते मुकाम भी बड़ा अता फरमाया ना। रब ने ओदे मुकाम नू बड़ा बड़ा दिता है। मेरे ते तुहाडे महबूब पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने जेड़ा बंदा अल्लाह दे रस्ते अंदर माल खर्च करने वाला हदीस दे अल्फाज ने मेरे आका फरमांदे ने जेड़ा माल अल्लाह ने अता कीता ओ बंदा अपने सज्जे हाथ नाल देंदा ते खब्बे नू पता भी नहीं लगन देंदा हालांकि छुपा के देंदा। मेरे आका फरमांदे ने कल क़यामत दा दिन होएगा ओ सोने आज ते सानू यकीन नहीं हुंदा पर ओ वक्त आने वाला है। मेरे आका फरमांदे ने ओदू कोई साया नहीं होएगा अर्श दा साया अल्लाह उस बंदे नू अता फरमा देंगे। आका फरमांदे ने 7 किस्म दे ऐसे बंदे ने जिन्हां नू रब अर्श दा साया अता फरमा देंगे। आका फरमांदे ने उन्हां विचों ए बंदा भी होएगा जेड़ा अपना माल अल्लाह दे रस्ते अंदर खर्च करने वाला होएगा।
اور انہوں بھی اللہ عرش دا سایہ نصیب فرما دیں گے. او سونیا اس واسطے ہاں اللہ اکبر عرش دا سایہ ایویں نہیں لب جانا. اوے عرش دا سایہ لبے گا تے اللہ دے رستے اندر مال خرچ کرن دی وجہ تو ملے گا. اللہ اللہ او سونیا اس عرش دے سایہ واسطے آپ محنت کرنی پینی ہے نا. اللہ اللہ میرے تے تواڈے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ نو واقعہ سنا دیتا. میرے آقا فرماندے نے پہلے زمانے دے اندر نا ایک بندہ اللہ دا نیک بندہ اے جناب اپنے باغ دے 3 حصے کرن والا, ایک حصہ باغ تے ہی خرچ کرن والا, ایک حصہ اپنے بال بچیاں تے خرچ کر جان والا, اور تیسرا حصہ جیڑا ہے وہ اللہ دے رستے اندر خرچ کر جان والا. آقا اسلام فرماندے نے انج چل دیاں ایک بندہ انج چلدا جا رہا ہے, انج سفر کردا جا رہا ہے تے اے سفر دے دوران اس بندے نے آواز سنی ہے کہ آسمان دے بدلاں چوں آواز آندی ہے, اس کی حدیقت فلان. اے بندہ حیران ہی رہ گیا, اے تے چٹیل میدان ہے, اے تے ہور بندہ بھی نظر نہیں آندا, پتہ نہیں آسمان دے وچوں اے بدلاں دے وچوں کندی آواز آ گئی ہے. اے بندہ چل دیاں انہیں ویکھیا کہ بدلاں جو آواز آ رہی ہے, اس بندے دا نام لیا گیا ہے. اللہ حکم دے رہے نے فلاں فلاں بندہ تے اون دے باغ نو سیراب کیتا جائے, فلاں بندہ اون دا اے نام ہے. اللہ بدلاں نو حکم دے رہے نے جا میرے بدل اس دے باغ تے وسنا تیرا کام ہے. اے اللہ دا بندہ جیڑا ہے اے چل دیاں اس بدل دے پیچھے انہیں ویکھیا میں ویکھاں تے صحیح کیڑا ایڈا رب دا فرما بردار بندہ, اے رب نو راضی کرن والا کیڑا ایڈا کامیاب تے کامران بندہ ہے. اللہ اللہ اندے تے ناراضی نے کہ رب بدلاں نو حکم دے رہے نے. اے بندہ چل پیا تے ویکھیا ایک بدل جڑا ہے اے جناب بدل ایک جگہ تے جا کے اینڈ وسنا شروع کر دیندا ہے. اے بندہ بھی اس جگہ تے پہنچ جاندا ہے تے اچانک کی ویندا ہے ویکھیا ایک سامنے ایک بندہ انج جناب خالی بنا کے انج بنا مٹی سیدھی کردا پیا. اے پانی جیڑا اپنے فصل وال سیدھا کردا جا رہا ہے. اللہ اللہ اے بندہ ویکھ کے حیران ہی رہ گیا. ہائے باقی ساریاں پہلیاں سکیاں, اس بندے دی پہلی چ پانی آ رہا ہے. اے بندہ آکھن لگا او اللہ دیا بندیاں مینوں اے تے دسنا اے کی معاملہ کرنا ہے کہ میں تمہیں آندہ مینوں دس تے صحیح نا تیرا نام کی ہے, آندہ مینوں دس تے صحیح نا میرا نام پوچھ کے کی کرنا ہے. انہیں آگے جن میں سفر کردا ساں پیا اچانک آسمان جو آواز آئی بدلاں دے وچوں مینوں پتہ چلے. آندہ جدوں میں انا سنیا آکھن لگا او اللہ دیا بندیا اے نام تے بدلاں وچوں تیرا ہی میں سنیا نا. اللہ اکبر سبحان اللہ. انہیں آکھیا کی کرنا ہے جڑا اللہ نو اینا تیر نال پیار ہے. آندے او اللہ دیا بندیا میرا اور تے ایسا کوئی عمل نہیں, پر اے جڑا باغ ہے نا اس باغ دے اندر جدو فصل پک جاندی ہے اس فصل دے میں 3 حصے کر لینا. اللہ اللہ او سونے اس دور دے اندر او لوگاں کل اینا کمال ہے. اللہ اکبر زکاة انہاں تے لاگو ہے مگر او زکاة دین نو تیار نہیں. او ایویں تیری مال خراب ہو جاندا, تباہ و برباد ہو جاندا. اگر تو اپنے مال تو زکاة تے عشر نہیں کٹے گا تیرا مال کبھی بھی سلامت نہیں رہ سکدا. اے میرے آقا دا فرمان ہے اگر تو اپنے مال دی زکاة دے گا, میرے آقا نے فرمایا مال دی زکاة دین دی وجہ تو بندے دا مال پاک ہو جاندا ہے. اوے پتہ لگا جدی زکاة نہ دیتی جائے او حلال رہ سکدا
ओ माल हलाल नहीं रह सकता। अल्लाह अल्लाह ओ बंदा बड़ा प्यारा, उन्हें आख्या अल्लाह दिया बंदिया केड़ियां गल्लां मेरे नाल करना है। आंदा जदों मैं ए बाग पक जांदा मैं इहदे 3 हिस्से कर लेना। आंदा एक हिस्सा जेड़ा मैं अपने घर दे अंदर बाल बच्चियां वास्ते रख लेना ना, एक हिस्सा जेड़ा अल्लाह अकबर दोबारा इस पंजराब बाग दी नशो नमा वास्ते इनदे ते खर्चा कर लेना। आंदा तीसरा हिस्सा जेड़ा मैं अल्लाह दे रस्ते अंदर वकफ कर देना। वेखो रब फिर गैबी मदद करदा। अल्लाह अल्लाह आंदा कोई अमल हो सकता है अल्लाह नु मेरा एडा प्यारा अमल लगे कि रब मेरी गैबी मदद कर देंदा है। सुभान अल्लाह। और इसी तरह अल्लाह मिलता जुलता एक वाकया सूरह कलम के अंदर मौजूद है। मेरे ते तुहाडे महबूब पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने एक बंदा ए जनाब ए भी इसी तरह अपने बाग की रखवाली करने वाला, इहदे बाग दे भी 3 हिस्से करने वाला। एक वेला ऐसा आंदा है इन्हें सोचे चलो मैं अपनी जिंदगी दे अंदर ए जनाब बाग ते मेरे को है वे ए जनाब हिस्सा जेड़ा मैं अपने बाल बच्चे ते भी खर्च करना, ए हिस्सा अपने बाग ते भी खर्च कर जाना, दोबारा ए देते लगा देना। अल्लाह अकबर। इंदा इतना प्यारा अमल इन्हें जनाब एक हिस्सा जेड़ा अल्लाह दे रस्ते अंदर भी दे देंदा। अल्लाह अल्लाह हत्ता के रब दा करना ऐसा हुंदा ए बंदे ते मौत वाके हो जाती है, ए बंदा फौत हो गया। अल्लाह अल्लाह। और सोने आज भी यहो जी औलाद मौजूद है और दुआ करो अल्लाह यहो जी औलाद नु हिदायत नसीब फरमा दे। उन्हें आख्या साडा बाप ते पागल जिहा नौज़ बिल्लाह, उनदा अकल ते दिमाग ठीक नहीं सी। उन्हें जनाब गरीबां वास्ते एक हिस्सा रखिया सी, असी ते समझदार हां। अल्लाह अल्लाह कुरान कह रहा है, अल्लाह फरमांदे ने इन्ना बलौनाउम सूरह कलम अल्लाह फरमांदे ने इन्ना बलौनाउम कमा बलौना असहाबल जन्नती इज़ अक़समू पुत्र पता किडे सियाने ने अल्लाह आंदे ने रात नू ना कसमां चुकियां, रात नू कसमां खादियां। उन्हें आख्या रातों रात ही अल्लाह अकबर साडा फल ते पाकी गया है, हुण कट्टन दा वेला आ गया है, क्यों ना रातों रात ही असी इस फल नू उतार लईए। अल्लाह फरमांदे ने वला यस्तस्नून फताफअलैहा ताइफुम मिन रब्बिका वहुम नाइमून। अल्लाह ने नाले नाराती कसमां भी चुकियां ते नाले ओदू सुते हुए सन। हां जी रब फरमा रहे ने ए नींद दे अंदर सन। अल्लाह फरमांदे ने फअस्बहत कज़रीम। आ वेखो रब दा अजाब आउन लगा उन्हां ते। अल्लाह ने राती ना कसमां भी उठाइयां, दिने सुबह सुबह जाके अल्लाह अकबर असी माल तोड़ लांगे, असी फल कट लवांगे। अल्लाह फरमांदे ने राज सुते सन। अल्लाह फरमांदे ने फअस्बहत कज़रीम फतनादौ मुस्बिहीन अन गुदू अला हरसिकुम इन कुल तुम सारे मीर। अल्लाह ने सुते सन ते मैं अपना अजाब कल के इस खेती दा तहस नहस कर देता। अल्लाह अल्लाह। ते जदों सुबह हुंदी है सुबह अल्लाह फरमांदे ने फंतलकू वहुम यतखाफतून। आए आपस के अंदर चुभके किते लोकी सुन ना लैन, आए हौली हौली आपस अंदर गल्लां करते ने। पता की आंदे ने अल्लाह यादुखुलन्ना हल यौम अलैकुम मिस्कीन। आंदे ने ऐसा ना होए कि साडे बाग विच मस्कीन ही ना आ जान।
ओ लोग ही ना आ जान जेड़े साडे बाप कोलों खैरात लैन आउंदे सन, ओ लोग ही आके अल्लाह अकबर वाड़ी ना जान, आयो अपना हिस्सा लैन वास्ते ही ना आ जान। उन्हें आख्या अल्लाह यदखुलन्ना हल यौम अलैकुम मिस्कीन वगदौ अला हर दिन कादिरीन। उन्हें आख्या असी पहला सुबह सुबह जाके वगदौ असी सुबह सुबह जाके असी अपने बाग दे कुदरत हासिल कर लईए ना। अल्लाह फरमांदे ने फलम्मा रअऊहा कालू इन्ना लज़ाल्लून बल नहनु महरूमून काल औसतुहुम अलम अकुल लकुम लौला तुसब्बिहून। आका इस्लाम फरमांदे ने ए चल पे भाग अंदर चल दे जा रहे ने एने जनाब बनने ते चलदियां ए सुबह सुबह दा वेला है, ए एक दूजे नू आंदे ने ओ यही बनना लगदा है, यही साडा खेत लगदा है। ओ वेख के ते एक दूसरे नू परेशान हुंदे ने पे। उन्हां विचों एक सियाणा ने आख्या साडी पैली थे ही है। अल्लाह अल्लाह आवेंदे नहीं साडा ते बाग रातों रात ही उजड़ गया है। हाय असा अपने अल्लाह अकबर अपने बाप दे नक्शे कदम ते नहीं चले। साडा बाप ते गरीबां नाल अच्छा सलूक करन वाला, साडा बाप ते अल्लाह दे रस्ते अंदर हिस्सा पेश करन वाला। असा समझे असी नहीं देंगे, असी सारा हासिल कर लांगे। अल्लाह नू ये गल पसंद ही नहीं आई। रब ने साडे बाप नू तहस नहस कर दिता है। और रब कुरान अंदर बयान फरमा दिता ओए पता ये लगा कि जो बंदे को माल आ जाता है फिर बंदे ते आजमाइश भी आती है। ऐसा ना हो कि बंदा आजमाइश तो फेल होके ओदा माल पहला भी खत्म हो जाए। अल्लाह अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी इसराइल दा वाकया सुना दीता। मेरे आका फरमांदे ने मेरे सहाबा पहले जमाने दे अंदर ना ये तीन बंदे रब्बे जुलजलाल ने इन्हां ते आजमाइश दा वक्त लेके आए ना। एक बंदा कोड़ पाने इंदे जिस्म ते वे। अल्लाह अल्लाह मेरे आका फरमांदे ने दूसरा ओ बंदा मेरे आका फरमांदे ने सिरों गंजा। आका फरमांदे ने तीसरा ओ बंदा जेड़ा अखां तो नबीन है हत्ता के रब दा करना ऐसा हुंदा है। मेरे आका फरमांदे ने ए जेड़ा कोड़ पन वाला है अल्लाह ने इनदे कोल फरिश्ता हाय बतौरे सवाल करन वास्ते अल्लाह ने एक फरिश्ता भेज दिता। ए अल्लाह दा फरिश्ता निशानी शक्ल दे अंदर इस कोड़ी को आ जांदा है। ओ आंदा है ओ अल्लाह दिया बंदिया मैनू ए ते दसना तेनू की चाहिदा है। ओने आख्या ओ अल्लाह दिया बंदिया तू वेना पिया मेरा जिस्म सारा बीमारी अंदर मुब्तला है। लोग मैनू वेंदे ने मैनू गल्लां करदे ने लोग तानो तशनी करदे ने हाय मेरा भी जिस्म ठीक होवे मैं भी दुनिया ते चल फिर लवा मैं भी दुनिया ते मुकाम पा लवा। ओने आखिया ओ अल्लाह दिया बंदिया अगर तेरा जिस्म ठीक हो जाए फिर की करेगा। उन्हें आख्या क्यों नहीं मैं ते अल्लाह दा शुक्रिया अदा करांगा। अल्लाह अकबर अल्लाह दा फरिश्ता आंदा अल्लाह अकबर ठीक है अल्लाह की तरफों तेरे ते शिफा आ जाएगी। मेरे आका फरमांदे ने इन्हें जिस्म ते हाथ बेरे रब ने शिफा अता फरमा दी थी इनका कोड़पन दूर हो जाता है। अल्लाह अकबर ए फरिश्ता आंदा ओ सोने तेनू शिफा ते मिल गई हुण दस ते सही ना तेनू माल केड़ा पसंद है। उन्हें आख्या मैनू ऊँटनियां दा माल पसंद है। अल्लाह दे हुक्म एक बच्चा जनन वाली ऊँटनी जेड़ी है इनदे सपुर्द करके आए दूसरे को फरिश्ता चला जांदा है। एक गंजे दे सामने गया उन्हें आख्या ओ अल्लाह दे बंदिया ओ सुना तेरा की हाल है। उन्हें आख्या मैं गंजेपन दी वजह तो लोगों दे सामने मजाक बनिया लोग मेरी तुहीन करते फिरदे ने मैनू वाल चाहिए ने। उन्हें आख्या वाल भी मिल जाएंगे। आका इस्लाम फरमांदे ने
इस फरिश्ते ने इंज अल्लाह अकबर अल्लाह दे हुक्म दे नाल फरिश्ते ने इंज हाथ फेर दिता है, रब ने वाल अता कर दिते ने। उन्हें आख्या सुना तेनू माल केड़ा पसंद है? उन्हें आख्या अल्लाह दे बंदिया तू ते अल्लाह दा बड़े ही करीब बंदा है। हाँ मैं माल पसंद करना ते गावां दा माल पसंद करना। आका इस्लाम फरमांदे ने ए फरिश्ता अल्लाह दे हुक्म दे नाल एक बच्चा जनन वाली गां अल्लाह अकबर इंदे सुपुर्द कर देंदा है। अल्लाह अकबर इंदे कोलों भी चला गया हत्ता के नबीने दे सामने पहुंच जांदा है। ए तीसरा बंदा अल्लाह अल्लाह आए नबीने दे कोल के आना। ए फरिश्ता कहन लगा ओ अल्लाह दे बंदिया दस तेनू की चाहिदा? उन्हें आख्या सोने केड़ियां गल्लां करना है? हाय काश मेरियां अखां हुंदियां मैं तेनू वेख लैंदा। मेरिया अखा होंदियां मैं जहान तक लेंदा। मेरिया अखा होंदियां मैं रब दियां नेमतां वेख लेंदा। मेरा दिल करदा मेरिया अखा ठीक हो जान। अल्लाह अल्लाह ओ सोने उन्हां नूं ही पता है ना आए जेड़े इस नेमत तो महरूम ने। आए मेरे बुजुर्ग जुमे दे अंदर आए ने असगर साहब और दुआ करो अल्लाह इन्हां नूं बनाई अता फरमा दे। आए जितने भी अखा की वजह तो परेशान ने अल्लाह इस नेमत नू अल्लाह ताज़िया फरमा दे। अल्लाह अल्लाह ओ यकीन जानो बड़ी वड्डी नेमत है। ओ अखा तुर जान ते जहान ही चला जांदा ना। अल्लाह अल्लाह इन्हें आखिया अल्लाह दे बंदे मैनू अखा चाहिदियां ने। अल्लाह अकबर मेरे आका इस्लाम फरमांदे ने फरिश्ते ने अज हाथ फेर दिता है अल्लाह ने रोशनी अता फरमा दी। उन्हें आखिया सुना केड़ा माल पसंद करना है? उन्हें आख्या अल्लाह दिया बंदिया सुबहान अल्लाह आंदा मैं जनाब बकरियां दा माल पसंद करना। अल्लाह दे हुक्म दे नाल इस फरिश्ते ने एक बच्चा जनन वाली आए बकरी दे दी है। रब दा करना ऐसा हुंदा है। ओ सोनिया वेख रब किवें आजमांदे ने अपने बंदे नू माल दे के अपने बंदे कोलों माल खो के आजमांदे ने। अल्लाह अल्लाह इस वास्ते अल्लाह दी हर वक्त आजमाइश बंदे ते हुंदियां। ऐसा ना होए कि बंदा फेल हो जाए। मेरे आका सलाम फरमांदे ने एक वक्त एक अरसा गुजर जाता है अल्लाह जुल जलाल ने इस फरिश्ते नू दोबारा भेज दिता। जान मेरे फरिश्ते आप भेजते सही ना। अल्लाह अकबर पता ते करके आना वाकई ए बंदे मेरे शुक्र गुजार ने के नहीं। अल्लाह अल्लाह ए जनाब फरिश्ता जेड़ा ओ कोड़ी वाले कोड़ पन वाले कोल चला गया उनकी हालत बना के उसे तरह उदे जाके दरवाजे नू खड़का दिता। उन्हें आख्या सुना अल्लाह दिया बंदिया एक वेला सी तू कोड़ अंदर मुब्तला है आ वेख मेरी हालत की आज मैं तेरे दरवाजे ते आया आना। रब ने तेनू माल भी अता फरमाया रब ने तेनू सेहत भी अता फरमा दी। लिया मैनू कुछ माल दे दे अल्लाह अल्लाह ताकि अपना कोई मैं पैसा बना ला। अल्लाह अकबर मैं कोई खान पीन का इंतजाम कर ला। उन्हें आख्या किधर आया ओ मैं ते तेनू जानदा ही नहीं ना ते मैनू कोड़ पन सी ऐ माल मैं आप ही जमा कीता है जी ऐ माल मैं आप ही जमा कीता है। अल्लाह अल्लाह ए मैनू कोई पता नहीं जा दफा हो जा अस्तगफिरुल्लाह। और सोनिया अमीर लोग जेड़े ने ओ खुदा दी कसम गरीबां नू इंज धक्के देंदे ने दरवाज़ियां तू इंज सुटदे ने आए लत्तां मारदे ने हत्ता के कई ते जालिम इस तरह दे ने अपने बाप नू नहीं समझते माल आ जाते बाप नू चौकीदार बिठा देंदे ने। चलो कोई नहीं गन मैनू जो पैसे देने प्यो नू देंदे जावांगे अस्तगफिरुल्लाह। और सोने ना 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 अल्लाह ने अगर माल दिता है तो इज्जत भी बनाना उस तरह मेरे आका ने फरमा दिता है। मेरे आका फरमांदे ने जो इनके वालों जवाब आ गया उन्हें आख्या मैनू तो पता ही कोई नहीं मैं तो जायदाद की शुरू तो माँ बाप दी लैके आ रहा। उन्हें आख्या फरिश्ता आखन लगा अगर तू अपनी इस बात के अंदर झूठ बोलना है तो रब तेनू उंज ही कर दे। ओए सोने वक्त नहीं जे भूलना चाहिए ओए अपना पिछला वक्त याद रखिया करो। ए ना
एक बंदा पहला गरीब हो तो पैसे आने टौर ही बदल जाए ना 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 और अगर तेनू रब पैसे दे दे और जिवें पहला भरा सामने हाथ करदा सा एवें भरा सामने दोबारा हाथ करके ओदे तली च पैसे रख देवे ओ पहला गरीब सा ते भरा कोलों मंग लैंदा सा हुण अमीर ते भरा सामने वेखना भी हयात करना भी सलाम ना लेना भी गुवारा नहीं करदे ते अल्लाह मेरी तौबा ते मैं ते कई माशाअल्लाह बहुत इंज दे वेखे ने ते जे माशाअल्लाह बहुत ही माल आ गया ना यकीन आ वेखो ए चार कुत्ते नु कुंगला मिलानियां ते सलाम इंज लेना भावे सक्का भरा क्यों नहीं ए जी की ये माल बड़ा आ गया मैनू भी एक बंदा आखन लगा हज़रत साहब आउण लगे ना घर ते जुत्ती जरा चंगी पा के आ जाए मेरा भरा पसंद नहीं करता मैं हैरान हो गया अल्लाह के अल्हम्दुलिल्लाह जिन्नी को रब ने तौफीक दी उस हाल नाल कपड़े भी पाने ने उस हाल नाल जरा पहनना भी है हुण ते माशाअल्लाह कई रिश्तेदार इंज ने एह जनाबा सानू उन्हां नु फंक्शन ते इस वास्ते नहीं सदिया एह उन्हां दे कपड़े माड़े ने अल्लाह मेरी तौबा ना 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 अगर तू अपने गरीब रिश्तेदार नु कुरान ते कह रहा है अल्लाह फरमांदे ने वज़िल कुर्बा अल्लाह ने सब तो पहला करीबी रिश्तेदार ने तेरे भैन भरा तेरे मापे असी आने मापे नू छड़ के अपने भैन भरा छड़ के ते बाहर जाके झक्खा मारनियां पता लगे ये बंदा सखी है वह भी फिरंदा है चलो कोई भरा ने मैनू तो नहीं पूछया बाहर ही नाम चमकान दिया ते बाहर मापिया के माशाअल्लाह इहो जिहे हाल ने भावें धी विचारी सौहरे दर ते रोलदी होवे खाण नू कख ना होवे ते माशाअल्लाह प्यो जिहड़ा अपने पिंड दे चौधर चमकान दिया हुंदा लख लानत इहो जी चौधर दे उत्ते ओ सोनिया कुरान कह रहा वज़िल कुर्बा कुरान ते कहंदा सब तो पहला अपने ओ फिर बाद दियां गल्लां ने ना अल्लाह अकबर मैं दसना चाहना अगर रब ने माल दिता ही ते सब तो पहला अपने नु वेख्या कर ते जे माल दिता ही ते अपना पिछला वक्त ना भुलाया कर अल्लाह अल्लाह ए नबी आका सलाम फरमांदे ने ए फरिश्ता दोबारा ए जनाब उस बंदे को चला गया ए गंजा बन जिंदा उन्हें आख्या सुना तेनू लोग मजाक करते सन तेरा सिर गंजा सी और रब ने तेन माल भी दे दिता तो सुना की हाल है हुण तो लिया ना आ वेख लै मेरी हालत की है अजमाइश सी ना उन्हें आख्या लै किहड़ियां गल्लां करदे हो हज़रत साहब मैनू तो वार रब ने पहले ही दिते सन ते आ जिहड़ा माल तू मंगन दिया है ना मेरे को रब दे नां ते ए माल भी मैनू पहले मिलिया उन्हें आख्या अच्छा अगर तू अपनी बात ते झूठ है ते फरिश्ते ने दुआ कर दी थी उन्हें आख्या जा अगर तू झूठा है ते अल्लाह तेनू जी कर दे ते दोबारा गंजा हो गया है जी दोबारा गंजा हो गया अल्लाह अकबर पता लगा अजमैश अल्लाह दी बड़ी सख्त हुंदी है अजमैश को अल्लाह महफूज फरमा दे अल्लाह दिल फराग होना चाहिए दिल घुटिया नहीं होना चाहिए ते माना कई को माल इन्ना खुए कि बोझ नहीं अपने आप तो लेंदे बीमार बनी फिरदे ने ओ सोनिया अगर तेरे ते किसी का बोझ है तो उन्होंने ला दे अल्लाह तेरी तबीयत ठीक कर देगा अल्लाह अकबर ओ मैं दस रहा मेरे ते तुहाडे महबूब पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने ए फरिश्ता तीसरे कोल गया जिन्नू आखा नहीं सन अल्लाह अल्लाह उन्हें आख्या ओ दरवाजा खड़काया आए फरिश्ता उंजी बन के ओंदे दरवाजे ते गया ना उन्हें आख्या ओ अल्लाह दिया भलिया ओ वेला याद कर जदों तेनू आख्या ना आए रोशनाई नहीं सी मिले आ वेख मेरा की हाल ही आए मैनू भी नजर नहीं आ रहा आए मेरा ते हाल इंज दा अल्लाह अल्लाह आन मेरे ते कोई एहसान कर दे ओ अल्लाह अल्लाह ओ बकरियां वाला ओ अखा तो नबीना ओ आंदा हां वाकई अल्लाह दिया बंदिया एक वक्त सी मेरियां अखा नहीं सन रब ने रोशनी अता फरमा दी थी अल्लाह अकबर रब ने बरकतां भी अता फरमा दीतियां उन्हें आखे हां मैनू वेला याद है वेला याद रखिया करो उन्हें आख्या मैनू वेला याद है अल्लाह अकबर ते फरिश्ता कह ओ आखन लगा ओ अल्लाह दिया बंदिया आना मेरे दरवाजे ते आया ते किन्ना को माल चाहना है उन्हें आख्या जिन्नियां बकरियां चाहिए ने ले जा मैं तेरा दा शुक्रिया अदा कर ही नहीं सकदा अल्लाह अकबर ओ कुरान ते कह रहे हैं अल्लाह फरमांदे ने व इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम अल्लाह फरमांदे ने जेड़ा मेरा शुक्रिया अदा करदा मैं मजीद अता फरमा देना
اللہ اللہ میں دس رہا انہیں اپنا ویلا یاد رکھیا ہائے فرشتے نے حالت چینج کی تھی انہیں آکھے اللہ دیا بندیا میں تیرے واسطے امتحان لے کے آیا او دو بندے تیرے ساتھی پہلے فیل ہو گئے جا میں تیرے واسطے اور دعا کرنا اللہ مزید اضافہ فرما دے اللہ اللہ اس واسطے رب مال دے دے تے بندے نو وقت نہیں بھولنا چاہیے اللہ دا قرآن اعلان فرما رہے ہیں نا اللہ فرمان دے نے میرے محبوب پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری گلاں کر کے بات ختم کرن لگانا او سونیا جیڑا بندہ اللہ دے رستے اندر مال خرچ نہیں نہ کردا اون دی حالت کی رب دے قرآن نے بیان فرما دیتا ہے اللہ فرمان دے نے وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّي لَوْلَا أَخَّرْتَنِي فَيَقُولَ رَبِّي لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَدَّقَ مِنَ الصَّالِحِينَ رب دا قرآن اعلان فرما رہے ہیں اے بندہ اے مالدار بندہ جیڑا ہے اے دیتے جدو وقت موت دا قریب آ جاندہ ہے اے دیتے نزادہ وقت ہوندہ ہے نا اللہ اللہ اے پھر اپنے رب دے سامنے آئے پکار دے او ربا ہون ویلا منو عطا کر دے ربا منو مولت عطا کر دے سورہ منافقین دی آخریات پڑھ رہے ہیں اللہ فرمان دے نے اے بندہ پھر اے کوئی خواہش کر دے کاش منو رب وقت عطا فرما دے اللہ اللہ آکے گا لو اخرتنی لولا اخرتنی الى اجل قریب سونے ربا تھوڑی جی مولت دے دے پر سونے مولت مل سکتی اور مولت نہیں جے مل سکتی اللہ اللہ آکھے گا وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ اللہ تاکہ میں مال خرچ کر کے اللہ صالحین ویچ اپنا نام لکھا لاں تے اللہ دا جواب آ جاندہ ہے اللہ فرمان دینے وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نفسا اذا جاء اجلها والله خبير بما تعملون اللہ فرمان دینے جنوں میں جدے تے ٹائم آ جائے موت اللہ فرمان دینے میں انہوں مولت عطا کر دائی نہیں او سونیا اگر رب نے تینوں مال دیتا ہے تیارے آجے رب نے مولت دیتی ہے وگرنا اے مال تے لوگاں کو بڑا مگر مال کسے نو ساتھ دیندہ اللہ اکبر مولا فرمان دینے آن دینے اے تھوٹورن جنازے گھبروان دے او اے تھوٹورن جنازے گھبروان دے گل پہن لباس فقیران دا اوے پٹڑے تلیران ہے جسم دیاں او بس رہ جے نام سریران دا آندنے تھے رونا پوے شہزادیاں موت آئے تے کوئی مال آئے مال دینا بندہ زندگی نہیں جے خرید سکتا اس واسطے موت تو پہلا اپنے رب دے رسے اندر خرچ کر جانا آندنے تھے رونا پوے شہزادیانو ایتھے مندہ حالی وزیران دا آندنے تدبیران دے چارے نہیں چل دے او جدو تیر وجے تقدیران دا تے تھے کاکھو ڈل لکھا پتیاں دے ایتھے کاکھو ڈل لکھا پتیاں دے تے مڑ پھر ہنیر سویرے دا اللہ اللہ اوے مالک جا پیندے مڑ قبری نے اور در وجدائی واسدے ڈیرے دا سبحان ربک رب العزت عما یصفون